Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Welcome to SSS Educational Channel. Today we are going to begin a new unit which is in fact a poem, and the name of the poem is The Clothes Line. This is the fourth unit for class 6th in their book English. The Clothes Line. So this is an interesting name for a poem, and since it is written for children, it has not got very philosophical ideas. It is an interesting poem basically meant to describe the movement of clothes on a clothesline. बच्चों, द क्लोथ्स लाइन एक पोएम है जिसमें आपके लिए किस तरह से पोएट ने देखा कि क्लोथ लाइन पर यानी कपड़ों की तार पर लटके हुए कपड़े मूव करते हैं, हिलते हैं, और पोएट के जहन में उनको देखकर क्या क्या इमेजेस आते हैं. So let's begin reading. The poet of this poem is Charlotte Druitt Cole. The first stanza begins this way. Hand in hand they dance in row, hither and thither and to and fro. Flip, flap, flop, and away they go, fluttering creatures as white as snow. अगर हमें इस पोएम का टाइटल पता ना हो तो हमारे लिए समझना मुश्किल हो जाता है फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग कि ये किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है पोएट. लेकिन चूंकि टाइटल में पोएट ने बता दिया द क्लोथ्स लाइन, यानी वो जो कपड़ों की तार होती है जिस पे कपड़े लटकाए जाते हैं सूखने के लिए, लॉन्ड्री के बाद, वॉशिंग के बाद, उसके बारे में बात कर रहा है. तो हमें यहाँ पे फर्स्ट लाइन से ही पता चल जाता है कि हैंड इन हैंड, दे का मतलब ये है कि ये कपड़ों की बात कर रहा है, यानी दे जो प्रोनाउन है इट इज़ यूज्ड फॉर द क्लोथ्स. सो हैंड इन हैंड, हाथ में हाथ डाले हुए, दे डांस इन रो, रो का मतलब एक सीधी कतार में, दे का मतलब जो कपड़े लटकने के लिए, सूखने के लिए लटकाए गए हैं उनके बारे में बात हो रही है. हिदर एंड थिदर, टू एंड फ्रो. हिदर एंड थिदर का मतलब भी यही है कि यहाँ और वहाँ, आगे पीछे, क्योंकि जाहिर है जो कपड़े तार पे लटकाए जाते हैं वो स्टेशनरी नहीं होते बल्कि वो मुसलसल मूव कर रहे होते हैं. टू एंड फ्रो इसका मतलब ये है आगे और पीछे. इनफैक्ट यहाँ पर दोनों लफ्ज़ों का मतलब यही है, दोनों हिदर एंड थिदर ये भी इकट्ठे इस्तेमाल होते हैं, एंड टू एंड फ्रो आगे और पीछे. हिदर एंड थिदर यहाँ और वहाँ, टू एंड फ्रो आगे और पीछे. तो ये कपड़ों की मूवमेंट को बताया गया है कि किस तरह से वो मूव करें. फ्लिप, फ्लैप, फ्लॉप ये कपड़ों की आवाज़ है, कपड़ों के हवा से मूव करने की आवाज़ है. एंड अवे दे गो, आगे पीछे मूव कर रहे हैं. फ्लटरिंग क्रीचर्स एज वाइट एज स्नो. फ्लटरिंग का मतलब है फड़फड़ाना, जिस तरह से परिंदे अपने पर फड़फड़ाते हैं, बिल्कुल उसको फड़फड़ाना कहते हैं उस मूवमेंट को. क्रीचर्स का मतलब मखलूक. एज वाइट एज स्नो का मतलब है इतने सफ़ेद जिस तरह से कि बर्फ सफ़ेद होती है. लाइक रेस्टिव हॉर्सेस दे केपर एंड prance, like fairy tale witches they wildly dance. जिस तरह से घोड़े होते हैं जो कि थोड़े से ज़िद्दी हैं या थोड़े से सरकश का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है आमतौर पे घोड़ों के लिए. दे केपर एंड prance, वो एक जगह पर नहीं बैठते बल्कि मुसलसल उछलते कूदते हैं, आगे पीछे होते हैं. तो बिल्कुल उसी तरह ये कपड़े भी हवा की वजह से एक जगह पर नहीं है बल्कि मुसलसल मूवमेंट में है. केपर एंड prance उछलने कूदने को, आगे पीछे छलांगे लगाने को कहते हैं. रेस्टिव का मतलब है जिद्दी, हॉर्सेस के लिए इस्तेमाल हुआ है. लाइक फेरी टेल विचेस, अब चूंकि ये बच्चों के लिए लिखी है तो बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से उन्हीं की तरह की इमेजरी यूज हुई है कि जिस तरह परियों की कहानियों में फेरी टेल्स होती हैं, जो परियों की कहानियां हैं उनमें विचेस का मतलब चुड़ैलें. वाइल्डली डांस, उछल कूद कर रही होती हैं, डांस कर रही होती हैं. विचेस का, विचेस अब जाहिर है बहुत पॉजिटिव इमेजरी नहीं है, चुड़ैल के लिए इस्तेमाल होता है. और जिस तरह
which is اپنے کسی جادو میں یا کسی اور ایسے کام میں ایک وحشیانہ سے طریقے سے یا جنگلی طریقے سے اچھل کود رہے ہوتے ہیں، ڈانس کر رہے ہوتے ہیں، اسی طرح یہ کپڑے بھی آگے پیچھے ہل رہے ہیں. Rounded in front but hollow behind, they shiver and skip in merry March wind. راؤنڈیڈ ان فرنٹ، کبھی آپ کپڑوں کو دیکھیں ہوا میں لٹکے ہوئے تو وہ اکثر ہوا کی وجہ سے پھول جاتے ہیں اور ان میں ہوا بھر جاتی ہے اور آگے سے ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ کافی راؤنڈیڈ ہیں، لیکن ایکچولی ان کے پیچھے کچھ بھی نہیں ہوتا. ہالو کا مطلب ہوتا ہے خالی، تو پیچھے سے وہ بالکل خالی ہوتے ہیں. They shiver and skip in merry March wind. shiver کا لفظی مطلب ہے کانپنا، لیکن یہاں پر مطلب وہی ہے کہ they shiver and skip، کبھی وہ ہلتے ہیں، کبھی رک جاتے ہیں، کبھی چھلانگ لگاتے ہیں. مارچ کی ٹھنڈی اور خوشگوار، میری کا مطلب ہوتا ہے ہیپی، میری خوشگوار، زندہ دل. تو مارچ عام طور پر بہار کے مہینہ شروع ہو جاتا ہے، تو اس میں ایک بہت زیادہ ٹھنڈی ہوا بھی نہیں ہوتی لیکن ہلکی سی خنکی ہوتی ہے، تو اس میں یہ کپڑے ہل رہے ہیں. One I saw dancing excitedly, struggling so wildly till she was free. اور پھر پوئٹ اپنے بارے میں کہتا ہے کہ ایک کپڑے کو میں نے دیکھا جو کہ اتنی تیزی سے، اتنے ایکسائٹیڈلی، اتنے پرجوش طریقے سے، ایکسائٹیڈلی کا مطلب ہے پرجوش، تو ایکسائٹیڈلی اتنی تیزی سے ہل رہا تھا، ہل رہی تھی، بلکہ اس کے لیے اس نے فیمیل شی کا لفظ استعمال کیے. اسٹرگلنگ سو وائڈلی، پوری کوشش کر رہا ہے. اسٹرگلنگ اپنی پوری طاقت لگانا، اپنی پوری ہمت لگانا، کوشش کرنا. وائلڈلی بہت زور لگانا. ٹل شی واز فری، جب تک کہ وہ آزاد نہیں ہو گئی. یہاں پر آزاد ہونے کا کیا مطلب ہے کہ کپڑے تار پر جب ڈالے جاتے ہیں تو ان کو کپڑوں کو روکنے والی ایک چٹکی لگائی جاتی ہے جسے پیگ کہتے ہیں، تو اس سے آزاد نہیں ہو گئے. اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب تیز ہوا چل رہی ہوتی ہے تو کپڑے اڑ کے ادھر ادھر چلے جاتے ہیں اور دوبارہ سے گندے ہو جاتے ہیں. Then leaving pegs and cloth line behind her, she flew like a bird and no one can find her. لیونگ پیگز میں نے آپ کو بتایا کہ کپڑوں کو تار پر روکنے کے لیے چٹکی لگائی جاتی ہے، انہیں پیگز کہتے ہیں. اور کلاتھ لائن کو وہ پیچھے چھوڑ کر آگے چلے گئی. شی فلیو لائک اے برڈ، ایک برڈ کی طرح اڑ گئی. اینڈ نو ون کین فائنڈ ہر، اور اب کسی کے لیے بھی اس کو ڈھونڈنا بڑا مشکل ہو گیا. I saw her gleam like a sail in the sun, flipping and flapping and flopping for fun. میں نے اس کو گلیم کا مطلب ہے چمکتے دیکھا، میں نے اس کو چمکتے دیکھا. like a sail in the sun، سیل کہتے ہیں بادبان کو، کشتی کے اوپر جو کپڑا باندھا جاتا ہے جس کی مدد سے کشتی کو ڈائریکشن دی جاتی ہے کہ وہ کس ڈائریکشن میں موو کرے گی، اس کو سیل کہتے ہیں. بادبان اردو میں اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے. تو میں نے اس شرٹ کو دیکھا، اس کپڑے کے ٹکڑے کو دیکھا کہ وہ ہوا میں اڑی اور چمکتی نظر آئی اور ایک بادبان کی طرح سورج میں وہ جا رہی تھی. فلپنگ اینڈ فلیپنگ اینڈ فلوپنگ فار فن، اور صرف مزے کے لیے ہوا میں اڑ رہی تھی اور ادھر ادھر بھاگ رہی تھی. یہ فلپنگ اینڈ فلیپنگ اینڈ فلوپنگ بیسیکلی اس کی آوازیں ہیں. جو کپڑے ہوا میں ہلتے ہیں تو ان کی جو آواز نکلتی ہے اس کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتے ہیں. ان کو اونومیٹوپوئک ساؤنڈز یا اونومیٹوپوئک ورڈز کہا جاتا ہے، وہ لفظ جن کی آواز اور معنی ایک ہی ہو، جیسے کہ بنگ بینگ، ڈنگ ڈونگ گھنٹی کی آواز کے لیے استعمال ہوتا ہے، یا ناک ناک. تو یہ فلپ فلاپ بھی اسی طرح کا ایک لفظ ہے. Nobody knows where she now can be, hid in a ditch or drowned in the sea. جی کلوز لائن سے تو وہ اڑ گئی، لیکن اب کسی کو معلوم نہیں ہے کہ وہ کہاں ہے. ہو سکتا ہے وہ کسی ڈچ میں، ڈچ کا مطلب ہے کھڈا، ہڈ سیکنڈ فارم ہے ہائڈ کی، تو شاید وہ کسی کھڈے میں چھپی ہوئی ہے. ہڈ ان اے ڈچ، کسی کھڈے میں چھپ گئی ہے، مطلب گر گئی ہے وہاں پر. اور ڈراؤنڈ ان دا سی، یا شاید ایسا ہوا ہو کہ وہ دریا سمندر میں ڈوب بھی گئی ہو. ڈراؤنڈ کا مطلب ہے ڈوبنا، تو شاید وہ سمندر میں ڈوب گئی ہے اور شاید وہ کھڈے میں چھپی ہوئی ہے. She was my handkerchief not
long ago, but she'll never come back to my pocket, I know. अब यहाँ पर आखिरी लाइन में हमें आके पता चलता है कि बात किस चीज की कर रहा है. तो वो अपने रुमाल की बात कर रहा है कि कुछ अर्सा पहले तक वो मेरा रुमाल थी और वो मेरी पॉकेट में होती थी. हैंकरचीफ था. हैंकरचीफ का मतलब है रुमाल को कहते हैं, और इसमें जो ड साउंड है दैट इज साइलेंट. इसको आप हैंड करचीफ नहीं पढ़ेंगे, हैंकरचीफ. डी साउंड प्रोनाउंस नहीं होती. बट शील नेवर कम बैक टू माई पॉकेट, आई नो. लेकिन अब मुझे मालूम है कि चूंकि वो कहीं उड़ गई है, हमें नहीं पता, किसी खड्डे में है, किसी गड्ढे में है, किसी समुंदर में डूब गई है, कहाँ गई, कोई उसको ढूंढ नहीं सकता. तो अब मुझे मालूम है कि आइंदा वो कभी भी मेरी जेब में वापस नहीं आएगी. तो बच्चों ये एक इंटरेस्टिंग सी मज़े की पोएम थी जिसमें आपको कपड़ों की मूवमेंट, किस तरह से वो हवा में हिलते हैं, हवा उनको इधर उधर लेके फिरती है, उसके बारे में बताया. नाउ लेट्स राइट डाउन द वर्ड्स मीनिंग्स. हैंड इन हैंड, हाथ में हाथ. हिदर एंड थिदर, यहाँ और वहाँ. फ्लटरिंग, फड़फड़ाना. क्रीचर्स, मखलूक. रेस्टिव, जिद्दी. केपर, उछल कूद. ट्रांस, कूदना. मैरी, जिंदा दिल. ग्लीम, चमक. डिच, खाई या खड्डा या गड्ढा. हैंकरचीफ, रुमाल. वाइल्डली, लफ्सी मतलब वाइल्ड कहते हैं असल में जंगली को, तो वाइल्डली उसी से एक एडवर्ब है, मतलब उसका होगा वैश्याना तौर पर. लेकिन यहाँ पर मफहूम ये है कि बगैर किसी चीज की परवाह किए, बिल्कुल बेफिक्र होकर, बेपरवाह होकर. हॉलो, खोखला. तो बच्चों ये थी आपका 4th यूनिट विच इज अ पोएम. इन आवर नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह वी आर गोइंग टू सॉल्व द एक्सरसाइज. Till then, memorize these words and do not forget to memorize their spellings as well.